जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नदीम और आप देख रहे हैं नदीम लतीफ़ ऑफिशियल। आज हमारे साथ मौजूद हैं सैयद मुज़फ़्फ़र अली ज़ंजानी साहब। किसी तारुफ के मुताज नहीं है, एस्ट्रोलॉजर तो हैं लेकिन साथ साथ ऐसी रेमेडीज़ भी दे देते हैं जिससे आपका भला हो जाता है। ईद से पहले 4 लकी बरूज की कुदरत ईदी देने लगी है। इब्तदाई चांद इनकी ज़िंदगी में टोटल तब्दीली ला रहा है जो इनकी ख्वाहिश थी। मंगनी निकाह के चांसेस, बैरून मुल्क से आमदनी, प्रॉपर्टी का बूस्ट लगने जा रहा है। सलाम दुआ करते हैं, आज के टॉपिक का आगाज़ करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है सर? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप खैरियत से? जी आप लोगों में बड़ी खुशबख्ती बांट रहे हैं। सर अल्लाह का शुक्र है। अल्लाह खुशबख्ती तो नहीं, अल्लाह ने एक ड्यूटी लगाई हुई है कि जी। लोगों को आप हौसला दें, बिल्कुल लोगों के लिए अच्छी दुआ बात। करें। और सदात का जो काम है दुआ करना, जी बिल्कुल। दुआ के साथ लोगों को किसी तौर के ऊपर तवक्कल की तरफ लाना जी और वापस उनको ज़िंदगी में डिप्रेशन से निकालना। निकालना तो सही बस बात। ये खिदमत करने और माशा अल्लाह की करम नवाजी है कि जो ज़ुबान से चीज़ निकलती है अल्लाह उसमें इज़्ज़त रख लेता है अल्लाह और लोगों को फैज़ या फ़ायदा पहुँचता है। मतलब ताला की तरफ से आपको इल्म बिला शुबा इसमें जी, मतलब हमारी बुजुर्गों अपना की दुआएं इसमें हैं। कोई कमाल नहीं है। जी इसमें जो भी अता है या जो भी चीज़ें हैं, जो भी लोग हम तक आते हैं, वो हमारी ये नीयत ये सोच होती है मेरी अपनी कि वो अल्लाह की तरफ से भेजा गया। तो बिल्कुल। जब कोई चीज़ अल्लाह की तरफ से भेजी गई है तो ऑब्वियसली आपके पास जितनी भी इल्म है आप उसको उस इल्म से फ़ायदा पहुँचाने की नीयत बिल्कुल। रखें। अल्लाह जो है वो खुद ब खुद शिफा के रास्ते उसके लिए निकाल देता है। माशा अब इस एतबार से अगर जो आपका टॉपिक है आज की वीडियो का उसके अकॉर्डिंगली हम ईद से पहले का अगर मामलात को देखें, जी ईद से पहले क्योंकि नया इस्लामी चांद तो निकल चुका है और नया जी इस्लामी चांद माह ज़िलहज का ये हर गुजरते दिन के साथ एक रूहानियत रखता है अपने अंदर। जी बिल्कुल इसके अंदर कबूलियत दुआ के बेशुमार औकात आते हैं बिल्कुल। क्योंकि यकम ज़िलहज से ही एक तो अक़्द का दिन है, ख़ातून जन्नत बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलाम अलैहा, जी मौलूद काबा शेर खुदा हज़रत करमल वजहुल करीम के साथ। फिर उसके बाद हर गुजरते दिन के साथ आपको यौम अरफा भी मिलता है, आपको मुकाम मिना भी मिलता है, फिर उसके बाद आपको कुर्बानी का भी जो है वलीन फरीज़ा मिलता है। तो इस एतबार से उसमें दुआओं की कबूलियत बहुत ज़्यादा है। बिल्कुल। अब इसी दुआओं की कबूलियत के घड़ियों में ईद से पहले 4 ऐसे बुरूज हैं कि जिनकी ज़िंदगी में आसमान के ऊपर सितारों की पोजीशंस भी अच्छी हैं। अच्छा। अब इन सितारों की पोजीशंस का अच्छा होना इनको माली तौर के ऊपर खुशबख्ती देगा, इनको इज़्ज़तों के एतबार से लोगों की नज़रों में बुलंदी अता करेगा और इनकी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं पर रूहानी तौर पर कुशादगी लाएगा। जी इसमें सबसे पहले अगर ज़ोडिएक को देखें तो वो बनता है एरीज़। एरीज़ बुर्ज हुमल वाले जो लोग हैं ये हौसलेमंदी की तरफ रहेंगे, एक्टिव होंगे, मुतहरिक होंगे, कॉन्फिडेंट होंगे, मल्टी टैलेंटेड मल्टी टास्कर होंगे। इनको ज़िंदगी में इनकी ख्वाहिशात के मुताबिक जितनी सरमाए की ज़रूरत है, जितने पैसे की ज़रूरत है, अल्लाह ताला किसी न किसी वसीले से, किसी न किसी ज़रिए से सबब बना देगा। इनकी इज़्ज़त जो है लोगों की नज़रों में वो बढ़ती हुई नज़र आती है। लोग गुमा करेंगे कि ये अपनी ज़िंदगी में अच्छा खासा कमा रहे हैं, इन्हीं को पता होगा कि अल्लाह ताला ने इनकी कहाँ से जो है वो इज़्ज़त रखी है। तो ये चीज़ अल्लाह की ख़ास करम नवाजी इनके ऊपर रहेगी। फिर इनकी ज़िंदगी में इनके बहुत करीबी रिश्ते इनके साथ दोबारा से जुड़ना शुरू होंगे। अच्छा। इनके रिश्तों में खूबसूरती नज़र आती है। इनकी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं पे खुद एतमादी का बढ़ावा है। खुद एतमादी का बढ़ावा इनको ज़िंदगी में बहुत सारे मसलों से बाहर निकालने के लिए इक़दामात करने की तरफ लेके जाएगा और उसमें अल्लाह ताला इनको इंशाल्लाह सुरखरू करेगा। तो ये हमारे पास है पहला ज़ोडिएक साइन एरीज़। एरीज़ के बाद हम अगले बुर्ज की तरफ बढ़ें तो अगला ज़ोडिएक साइन फिर हमारे पास आता है और वो बनता है टॉरस। टॉरस वालों की बात की जाए तो बुर्ज सौर के हामिल जो लोग हैं, एक तो ये काफ़ी हद तक फाइनेंशियली तौर के ऊपर स्टेबिलिटी की तरफ है। पैसे वाइज अल्लाह ताला का ख़ास करम जो है वो इनके ऊपर रहेगा। इनको जितने की ज़रूरत होगी अल्लाह ताला उसके जवाब कहीं ना कहीं से बना देगा। इनकी ज़रूरियात बहुत अच्छे अंदाज में पूरी होंगी। इनकी दुनियावी तौर के ऊपर लग्जरीज बहुत अच्छे अंदाज में पूरी होंगी। फिर इनकी ज़िंदगी में इनके फंसे हुए डूबे हुए पैसे कहीं से रिकवर होंगे। मतवक्का तौर के ऊपर इनकी ज़िंदगी में देखें तो ये बहुत कम्युनिकेटिव हैं, एक्सप्रेसिव हैं, बोल्ड है, लोगों को कायल करने का हुनर है, दूरअंदेशी है, वसत है। फिर उसके बाद वसत ना सिर्फ वसत नज़री है बल्कि वसत कल्बी भी है। और वसत कल्बी होने की बुनियाद के ऊपर ये बहुत सारे नाराज़ लोगों के साथ अपने रिश्तों को संभाल लेंगे। फिर इसके बाद इनकी ज़िंदगी में लॉन्ग टर्म प्लानिंग है। लॉन्ग टर्म प्लानिंग की वजह से ये कुछ ऐसी चीज़ों की बुनियाद रखेंगे कि जिससे ये ज़हनी तौर के ऊपर बड़े मुतमईन हो जाएंगे। फिर उसके बाद इनके घर की खुशहाली नज़र आती है। ये अपने घर को सजाना चाह रहे हैं, डेकोरेट करना चाह रहे हैं या किसी तौर के ऊपर बेहतर बनाना चाह रहे हैं, इवन को तमीर की तरफ लेके जाना चाहते हैं, तो उसके भी असबाब अल्लाह ताला जो है वो इनकी ज़िंदगी में इनको अता करेगा। इसके बाद हम टॉरस वालों को देखें तो टॉरस वालों की ज़िंदगी में लीडरशिप क्वालिटी है। लीडरशिप क्वालिटी का होना ये अपनी ज़िंदगी में लोगों को किसी न किसी लिहाज से अपनी ज़ात से ब्लेस्ड करने की तरफ बढ़ेंगे। तो ये हमारे पास फिर बनता है दूसरा ज़ोडिएक साइन। इस दूसरे ज़ोडिएक साइन के बाद हम मज़ीद आगे बढ़े तो हमारे पास फिर तीसरा बुर्ज आता है और वो है लियो बुर्ज असद। बुर्ज असद के हामिल जो लोग हैं ये अपनी ज़िंदगी में
حسب منشا فائنینشلی طور کے اوپر اسٹرینتھ حاصل کریں گے. ٹھیک. جس اعتبار سے ان کی دلی مراد ہے یہ اس اعتبار سے پیسے کے اسباب اللہ تعالیٰ ان کو عطا کر دے گا. ان کا حلقہ باب بہت اچھا ہوگا, اور حلقہ باب اچھا ہونے کے ساتھ ساتھ ان کو زندگی میں چند ایک مخلص لوگ مل رہے ہیں, اور وہ مخلص لوگ ان کو ہر مشکل ٹائم سے بڑی آرام سے نکال رہے ہیں. پھر اس کے بعد لینز والوں کی زندگی میں دیکھیں تو یہ اپنے کریئر کاروبار کو لے کے بہت سنجیدہ ہوں گے. ان کی ساکھ, ان کی لوگوں کی نظروں میں کہیں نہ کہیں پہ پہچان, اور لوگوں کی نظروں میں ان کی وقت, یہ بہت اچھے انداز میں بلڈ اپ ہوگی. پھر ان کی زندگی میں ان کے نصیب میں کشادگی ہے, اور نصیب میں کشادگی سے مراد ہے کہ ان کی زندگی میں ڈیلی بیسس کے اوپر جو رکاوٹیں ہیں وہ آٹومیٹکلی طور کے اوپر سلجھنا شروع ہو جائیں گی. ان کو بہت زیادہ کوئی محنت نہیں کرنی پڑے گی, ان کو بہت زیادہ کوئی تردد نہیں کرنا پڑے گا, یا ان کو کوئی پریشان نہیں ہونا پڑے گا. خود بخود ان کے راستے ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے. اس کے بعد لینز والوں کی بات کریں تو برج اسد کے حامل جو لوگ ہیں ان کی زندگی میں اظہار محبت بھی نظر آتا ہے, اور محبت کی وجہ سے یہ ذہنی طور کے اوپر بڑے خوش اور پرسکون ہوں گے. لینز والوں کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں ایک اور بڑی خوبصورتی نظر آتی ہے, اور وہ خوبصورتی یہ ہے کہ یہ اپنے گھر سے جڑے ہوئے مسئلوں کو بہت اچھے انداز میں مینیج کر لیں گے. گھر سے جڑے ہوئے پرابلمز کو, ایشوز کو بہت اچھے انداز میں یہ سنبھال لیں گے. تو یہ ہمارے پاس بنتا ہے پھر تیسرا برج. اس تیسرے برج کے بعد ہم اگر چوتھے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو چوتھا زوڈک سائن ہمارے پاس عید سے پہلے کے جو امور ہیں ان میں پھر بنتا ہے پائسس. پائسس والوں کی زندگی میں دیکھا جائے تو یہ سب سے خوبصورت چیز یہ ہے, ایک تو یہ سفر کی طرف جا رہے ہیں. سفر ان کی زندگی میں تقویت کی طرف ان کو لے کے جائے گا. سفر ان کی زندگی میں ان کو کچھ ایسے وسائل کی طرف لے کے جائے گا کہ جس سے ان کی زندگی میں ایک نئی پہچان ہوگی. سفر ان کو زندگی میں اپنی ذات لوگوں کے فائدے کی طرف لے کے جائے گا, ان کو کہیں نہ کہیں پہ فلاحی کاموں کی طرف لے کے جائے گا. پھر ان کی زندگی میں ان کے خدشات ذہن میں ختم ہونا شروع ہوں گے, ان کو زندگی میں روحانی طور کے اوپر پرمسرت چیزیں ملنا شروع ہوں گی. پائسس والوں کی زندگی میں دیکھا جائے تو پیسہ جو ہے وہ ان کے لیے اتنا پرابلم نہیں رکھے گا, کیونکہ پیسے وائز اللہ تعالیٰ ان کو کہیں نہ کہیں سے عطا کر رہا ہے. ان کا اصل مسئلہ تھا اپنی ذہنی طور کے اوپر پوٹینشل کو بہتر کرنا, ذہنی طور کے اوپر اپنی خدشات کو بہتر کرنا, اپنی زندگی میں اپنے فیملی ممبران کے ساتھ اپنے معاملات کو خوبصورت بنانا, اور ذہنی طور کے اوپر ان ڈپریشن سے باہر نکلنا جو ان کو رشتوں کی وجہ سے کریٹڈ ہے. اللہ تعالیٰ ان کو زندگی میں ان مسائل سے باہر نکال دے گا. عید آنے سے پہلے پہلے یہ اپنی زندگی میں گھر میں سکون دیکھیں گے, یا اپنی زندگی میں اپنے ازدواجی رشتہ ہو, اپنے اولاد سے ساتھ مسائل ہوں, یا اپنے حلقہ باب یا اپنے سسرالی رشتوں کے ساتھ پرابلمز ہوں, ان کو یہ بہت اچھے انداز میں سلجھتا ہوا دیکھیں گے. یہ بھی ایک طرح کی دولت ہے بلا شبہ, اور ان کے لیے اصل مسئلہ ہی یہ چل رہا تھا. پھر اس کے بعد پائسس والوں کو دیکھیں تو پائسس والوں کی زندگی میں جو سفر ہے وہ سفر ان کو عزت عطا کرے گا. وہ سفر ان کو زندگی میں کچھ نئے لوگوں کے ساتھ ملائے گا, اور نئے لوگوں کا ان کی زندگی میں آنا ان کو کچھ نئے راستوں کی طرف لے کے جائے گا. یہ راستے ان کو عید سے پہلے تو نہیں ملیں گے, لیکن نئے لوگوں کا ملنا نئے راستوں کی طرف ان کو لے کے جائے گا عید کے بعد. لیکن نئے لوگوں کا ملنا جو ہے وہ بنیاد بنے گی بعد کے معاملات کے اوپر. پھر پائسس والوں کی زندگی میں دیکھیں تو ان کی زندگی میں ایک اور بڑی خوش بختی ہے, اور وہ ان کے گھر کا سکون ہے. نہ صرف گھر کا سکون, بلکہ گھر میں جو یہ تبدیلیاں کرنا چاہ رہے تھے, چینجز کرنا چاہ رہے تھے, معاملات کو تبدیل کرنا چاہ رہے تھے, وہ چیزیں ان کے نصیب میں لکھی جا چکی ہے, اور وہ انشاءاللہ اس نئے چاند کے شروع سے میں, اور عید سے پہلے پہلے وہ ان کو انشاءاللہ مل جائے گی. اچھا شاہ صاحب, جیسے ابتدائی چاند کی ریفلیکشن ہے, اس میں کن مطلب روزز میں سے چاروں میں سے کن کی مگنی نکاح کے چانسز ہیں؟ اور دیکھیں عید سے پہلے اگر ہم لوگ دیکھیں ابراڈ یا بیرون ملک کے اعتبار سے, یا بیرون ملک سفر یا شادی کے اعتبار سے, اس میں سب سے پہلے جو خوشحالی یا نصیب یا گھر گرستی والا معاملہ ہے وہ بنتا ہے ایریز والوں کا, کہ کسی جگہ پہ آپ کی بات چل رہی ہے تو وہ کنفرم ہو جائے, یا آپ کی کوئی انگیجمنٹ وغیرہ کی ڈیٹس ہے تو وہ فائنلائز ہو جائیں. اور دوسری چیز پھر آتی ہے, اور وہ ہے لیو والوں کے لیے. کہ لیو والوں کی بھی زندگی میں ایک تو خواہشات پوری ہو رہی ہیں, اور ایسی خواہشات جو کہ ان کے رشتے کے اعتبار سے ہیں. مطلب اگر یہ پیرنٹس ہیں تو ان کے بچوں کا بھی مطلب چانسز لگ سکتے نہیں, یہ ان کی اپنی اگر والدین کے بچوں کے یہ زوڈک سائنس ہیں تو ان کو زندگی میں یہ نعمت مل سکتی ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا جیسے گورنمنٹ نے پراپرٹی میں کافی تھوڑی ریلیکسیشن دی ہے ٹیکسز میں, تو پراپرٹی کا بوسٹ کن کو لگ سکتا ہے اگر وہ خرید لیں؟ دیکھیں پراپرٹی کے اعتبار سے تو میں نے آپ کو سب سے پہلے بتایا تھا کہ جو نعمت یا پراپرٹی کے اعتبار سے خوش بختی مل رہی ہے وہ ہمارے پاس آ رہی ہے ایریز والوں کے پاس. اور ایریز کے بعد جو مزید اور زیادہ خوش بختی ذاتی گھر یا گھر کو سجانا, تعمیر کرنا یا بہتر کرنا پائسس والوں کے پاس. ٹھیک ہو گیا, بہت شکریہ. نہیں جناب, اب عید سے پہلے اللہ تعالیٰ آپ کو عیدی دے رہے ہیں, تو شاہ صاحب نے بتا دیا, اب آپ نے اپنے کمنٹ سیکشن میں بتانا کہ کن کن کو عید پر عیدی ملی ہے. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. پاکستان زندہ باد.